अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत दिनों के बाद आप सभी से कुछ बातें करने का दिल चाहा। आज एक ऐसी लड़की की एक ऐसी कहानी, एक ऐसी हकीकत बताएंगे, शायद सुनकर आपका दिल भर आए, आँखों में आंसू आ जाए। उससे पहले कुछ आपसे बातें करना चाहती हूँ मैं, प्लीज़ गौर से सुने। मैं बोलना चाहती हूँ कि क्यों आज के माशरे में लोग क्यों हराम में जा रहे हैं, क्यों हराम में सुकून तलाश कर रहे हैं, क्यों ये नौजवान लड़के अल्लाह की राह को छोड़कर ये हराम लोगों में, हराम मोहब्बत में पड़े हैं। क्या वाकई आपको लगता है इन हराम कामों में, इन हराम रिलेशनशिप में आप सुकून में हैं, आप सुकून की सांस ले रहे हैं? कभी सोचा है कि ये करते करते इन छोटी छोटी खुशियों, छोटी छोटी ख्वाहिशों के लिए अगर इन्हीं हराम कामों में मौत आ गई तो क्या करोगे? सोचा है कभी? मैं चाहती हूँ कि आप सभी को पकड़ पकड़ के बताऊँ कि इसमें सुकून नहीं है। मैं चाहती हूँ हर एक वो इंसान के पास जाऊँ जो हराम रिश्ते में मुब्तला है और ख़ुद को अंदर ही अंदर से डिप्रेशन में जाता है। मैं चाहती हूँ उसको बताऊँ कि ये बहुत गलत है, इसमें सुकून चाह कर भी नहीं पा सकते आप। ये सिर्फ दिखावा है, दुनिया की धोखा है। अल्लाह आपको आजमा रहे हैं। आ जाए ना अल्लाह के पास वापस, वो तो आपको थाम लेगा। वो ये नहीं कह रहा है कि मैं नहीं थामूंगा, तुमने बहुत नाफरमानी कर दी है मेरी। वो तो कह रहा है आओ ना मेरे पास, आओ, ये हराम से निकल जाओ ना, इसमें सुकून नहीं है। कैसे बताएं आपको? मेरा जी चाहता है आपके पास एक एक करके जाए, हर वो शख्स के दिमाग में डाले, हर वो शख्स को बताएं कि ये बहुत गलत है। चाह कर भी सुकून नहीं हासिल हो सकता। कुछ भी कर ले, एड़ी चोटी का जोड़ लगा ले, इस हराम में सुकून नहीं है। वो महज आपको इस्तेमाल कर रहा है, वो महज आपके साथ वक्त गुजार रहा है और अपना आखिरत ख़राब कर रहा है। आप तो समझ जाए, आप नादान हैं, हम जानते हैं, पर अब तो समझ जाए। वाकई अगर अल्लाह ने आपकी किस्मत में उसे लिखा है तो मिल जाएगा आपको। अगर आपके लिए बेहतर है तो मिल जाएगा आपको। सब्र करें, ये सब कुछ भी नहीं है। अगर आप ये सब छोड़ देती हैं, अल्लाह के सामने तौबा करती हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की, चाहे तौबा करता अल्लाह के सामने संभल जाता है, अल्लाह से अपना सारा दर्द शेयर करने लगता है, तो आपको उस वक्त अल्लाह को याद करने में तकलीफ़ नहीं होती है। आपको अल्लाह के सामने अपना सारा दर्द बयान करने में घंटा 2 घंटा गुजर जाएगा उनसे, अल्लाह से बातें करने में, पर आपको बोरिंग नहीं होगी, आप खुश होइए। यकीन करें, अब अल्लाह से बातें करना सीखें तो सही, बहुत सुकून मिलेगा आपको। वो बहुत मेहरबान है, बहुत रहमान है, आपको समझता है, आपसे बहुत प्यार करता है। आए तो उसके पास। आप अगर ये सोच रहे हैं कि मैंने तो आज तक बहुत सारी गुनाहें कर ली हैं, अब मैं वापस कैसे जाऊं, अब नहीं माफ़ी मिल सकती है मुझे, ऐसा नहीं है। अगर आप बहुत ऊंचाइयों तक भी गुनाह कर चुके हैं ना, तो आप फिर भी जाएं अल्लाह के पास, फिर भी वो माफ़ कर देगा। सच्ची तौबा तो करें, आए तो उसके पास, भूल जाए आपके साथ क्या हुआ है। कुछ नहीं हुआ है आपके साथ, कुछ भी नहीं हुआ है। होता तब जब आप मर जाते और मरने के बाद रियलाइज़ करते कि मैंने बहुत बड़ी गुनाहें कर ली हैं। लेकिन अभी अगर आप ज़िंदा हैं तो
کچھ بھی نہیں ہوا ہے آپ کے ساتھ. آپ کے پاس تو یہ بہت بہترین اور خوبصورت موقع اللہ نے آپ کو دیا ہے. آپ کو ریئلائز کروایا ہے کہ آپ نے بہت بڑی گناہیں اور خطائیں کی ہیں. ابھی آپ سے بہتر کوئی نہیں. آپ زندہ ہیں، یہ سب سے اچھی بات ہے. اب آپ جائیں، اللہ کے رضو بیٹھیں، اللہ سے باتیں کریں، اس سے اپنے گناہ کی معافی مانگیں. وہ معاف کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کا دل سکون میں آ جائے گا. اور اس کے بعد صرف معافی نہیں کرے گا، آپ کو اس قدر ایسی چیزیں سے نوازے گا، آپ خوش ہو جائیں گے. اور اس وقت آپ شکر ادا کریں گے جو ہوا بہت بہتر ہوا. اور آپ کو یاد ہی نہیں رہے گا کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا تھا، کیسی انسیڈنٹ ہوئی تھی آپ کے ساتھ. سب کچھ بھول جائیں گے آپ. وہ بہت مہربان ہے. ایک بار اس کے پاس جائیں، آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، ایک بار جائیں اللہ کے پاس، توبہ کریں. بہت مہربان ہے. اللہ چھوٹا بڑا نہیں دیکھتا، اللہ دل دیکھتا ہے کہ آپ کا دل کیسا ہے. آئیے اس لڑکی کی کہانی سناتے ہیں جو بہت ہی حیرت انگیز کہانی ہے. ایک لڑکی تقریباً 19-20 سال کی تھی. اس نے اپنی ساری عمر بے حیائیوں میں، گناہوں میں گزارا. اس کے جو ماں باپ تھے وہ ادر کنٹری کے رہنے والے تھے. بہت ہی امیر گھرانے کی لڑکی تھی. اس کے بوائے فرینڈ تھے. اس نے جتنی گناہیں اس نے ساری گناہیں کر چکی تھی. اچانک سے وہ اس کے سامنے ایک ویڈیو آیا، کوئی مولانا کا یا موٹیویشنل اسپیکر کا جو اسلامک ریلیٹڈ سے بتاتے ہیں. اس میں وہ بتا رہے تھے کہ حرام ریلیشن شپ کیا ہے، یہ کیسے آپ کے ذہنی سکون کو برباد کرتی ہے، کیسے آپ کی زندگی کو برباد کرتی ہے، کیسے آپ کی آخرت کو برباد کرتی ہے، اور کیسے آپ کے لیے جہنم کا راستہ بنا دیتی ہے. جب اس نے یہ سب سنا تو اس کے دل میں ایک خوف سا پیدا ہوا، اور وہ اس بارے میں سوچنے لگی، گہرائی سے سوچنے لگی. اس نے اپنے دوستوں سے یہ سب بارے میں پوچھا تو اس کے دوست بھی یہی سب میں تھے، گناہوں میں، تو وہ بھی کچھ خاص نہیں اس کو بتا پائے. پھر بھی اس کے دماغ سے یہ سب اب نکل نہیں رہا تھا کہ اسے اتنی گناہ کر لی ہے. اسے احساس ہونے لگا تھا اپنے گناہوں کا. تو وہ جس موٹیویشنل اسپیکر کی باتیں سنی تھی، اس نے ان سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی. اس نے جی میل کیا، ان سے کانٹیکٹ کیا. اس نے کوئی بھی طریقے سے ان کا فون نمبر حاصل کیا، اور فون نمبر سے باتیں کر کے اس نے کہا کہ میں نے اپنی زندگی میں آج تک جو بھی کیا ہے صرف گناہ ہی کیا ہے، اور میں بہت شرمندہ ہوں اپنے گناہوں سے. اچانک سے میرے دل میں اس گناہ کا خوف پیدا ہونے لگا ہے. میں چاہتی ہوں کہ میں توبہ کروں، پر مجھے لگتا ہے میں نے بہت حد پار کر دیے گناہوں کی. اب اللہ مجھے معاف نہیں کرے گا. تو انہوں نے سمجھایا کہ ایسا بات نہیں ہے. اللہ تو بہت مہربان ہے، بہت رحمان ہے. اللہ کو بھی آپ نہیں جانتے. آپ اللہ کے سامنے روئیں، گر گرائیں، توبہ کریں، اور جو بھی آپ کے حرام ریلیشن شپ میں ہیں اسے چھوڑ دیں اللہ کی رضا کے لیے. اسے چھوڑ دیں. آپ کی زندگی میں جو اب آئے گا وہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہتر ہوگا. اور اللہ کے سامنے رو رو کر گناہوں کی معافی مانگے. ان کے بولنے پر اس لڑکی نے ایسا ہی کیا، اپنے گناہوں کی معافی مانگی. اس کے کچھ دن بعد ہی اس کی بہت ہی طبیعت خراب ہو گئی، اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گئی. ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونے کے بعد شاید انہوں نے اس موٹیویشنل اسپیکر سے بات کیا تھا کہ اس نے گناہوں کی معافی مانگ لی ہے، وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، ایسا کچھ. تو اس کے 1-2 دن بعد انہیں پتہ چلا کہ لڑکی کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اس کا انتقال ہو چکا ہے. سوچیں اللہ نے اس کو کتنی بڑی توفیق عطا کی تھی. اس کی زندگی تو اب ختم ہونے والی تھی، ختم. 1 ہفتہ پہلے صرف اللہ نے اس کے دلوں میں توبہ کی،
तौबा की आस पैदा की कि तौबा करो। अल्लाह ने उसको तौफीक अता की, इतनी बड़ी नेमत अता की, उसने तौबा की। सोचो अगर उसने तौबा ना की होती और गुनाहों ही में मुब्तला होती तो उसका ठिकाना जहन्नम था। लेकिन उसने मरने से पहले तौबा करके मरा, अल्लाह से गिरा के तौबा किया। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने उसकी तौबा कबूल की होगी और इंशाअल्लाह ताला वह जन्नत में होगी। तो इस कहानी से, इस स्टोरी से आपको समझ में आया होगा कि तौबा कितनी बड़ी तौफीक है। तौबा कर ले, जो को छुआ भूल जाए, और तौबा करने के बाद जो भी चीज़ आपको गुनाहों की तरफ ले जाए सब कुछ वो रास्ता तर्क कर दे, वो रास्ता छोड़ दे, उस इंसान को ब्लॉक कर दे। जो भी आपकी फ्रेंड सर्कल में जो भी इंसान है जो आपको गुनाहों की तरफ ले जाती है, उस सारे दोस्तों से समझाए ना समझे तो उस सारे दोस्तों से दोस्ती का रिश्ता ख़त्म कर दे, उस सारे दोस्तों को ब्लॉक कर दे। ऐसी दोस्ती की कोई ज़रूरत नहीं जो आपको अल्लाह से गाफिल करे। हर वो रिश्ता तोड़ दे जो आपको अल्लाह से गाफिल करे। अगर आपको अपना दीन, अपना आखिरत संवारना है तो, और अल्लाह पे भरोसा रखें, वही इज़्ज़त देने वाला है। ट्रस्ट ऑन द गॉड, इट्स वेरी पर्सनल, वेरी हेल्पफुल, इट्स द बेस्ट फ्रेंड। थैंक यू। और वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों तक भी शेयर करें ताकि वो भी समझ जाए। अगर वो डिप्रेशन में है तो इससे निकल जाए वो। बहुत शुक्रिया।